हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। हुमा ड्रामे की पिछले एपिसोड हमारे चैनल पर जाकर देखें। एपिसोड नंबर 17 में फाइज अपनी माँ से बात कर रहा होता है। वो बोलता है कि सबका रवैया मेरे लिए बहुत खिंचा खिंचा सा है और कहता है कि मैं हरीम को इस घर में इज्जत बनाकर लेकर आया हूँ, लेकिन मेरी कभी भी ऐसी ख्वाहिश नहीं रही कि मेरे अपने खूनी रिश्ते मुझसे खफा हो जाएं या मुझसे फेल लें। और वो कहता है कि आप हरीम को ऑन कर लें। तो उसकी माँ कहती है कि कोशिश कर रही हूँ मेरी जान, मैं तुम्हें खो नहीं सकती, तुम तो मुझे अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ हो। और कहती है कि अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ किए गए फ़ैसले को वो कबूल करने में मुश्किल हो रही है। बस हरीम से कहना कि अगर मेरी कोई बात बुरी लगे तो उसे इग्नोर कर दे, उसे सब घर वालों का दिल जीतना होगा, वक्त तो लगेगा ना। और वो कहती है कि बस अब तुम उसको लेके हॉस्पिटल जाओ, उसके घर वाले इंतज़ार कर रहे होंगे। और कहती है अपने साथ ही वापस ले आना, मुझे भी उसकी ज़रूरत है। फिर वो हरीम को लेकर हॉस्पिटल आ जाता है। हरीम अपनी माँ को देखकर बहुत रो रही होती है। उसका भाई कहता है कि अच्छा किया तुम आ गई हरीम, अम्मी को अभी आंख लगी है। फिर हरीम का बाप फाइज का शुक्रिया अदा करता है और कहता है कि मुश्किल वक्त में तुमने हमारी मदद की, हम सारी जिंदगी तुम्हारा एहसानमंद रहेंगे। हरीम कहती है कि मैं आना चाहती थी लेकिन बस आ नहीं सकी, मेरा दिल बस यहीं पर था। तो फाइज कहता है कि मुझे शर्मिंदा ना करें, अगर पॉसिबल हुआ आज की मुलाकात के बाद मैं हरीम को अपने साथ ले जाऊं, फिर वो सुबह आ जाएगी, अम्मी को भी इसकी ज़रूरत है। तो उसका बाप कहता है कि हाँ बिल्कुल, वैसे भी हॉस्पिटल में ज़्यादा लोगों को रुकने की इजाज़त नहीं है, हम दोनों हैं यहाँ पर, तुम अपने साथ ले जाओ। फिर हरीम फाइज को कहती है कि क्या ये मुमकिन नहीं कि आज मैं यहाँ रुक जाऊँ, अम्मी को मेरी ज़रूरत है। उनके चेहरे का एक एक नक्श बोल रहा है कि आज मैं उनके साथ रहूँ। तो फाइज कहता है कि हरीम मैं तुम्हारी जज्बात को समझ सकता हूँ, लेकिन मम्मी तुम्हारी मुंतज़िर हैं, लेकिन उन्होंने कहा था मुझसे कि हरीम को साथ ही लेके आना। उसका भाई वहाँ आता है और वो भी कहता है कि हरीम तुम्हें फाइज के साथ जाना चाहिए। वहाँ फाइज की माँ और बाप बैठे हुए होते हैं और दोनों, फाइज का बाप कहता है तो आप एक बार ठान लें और आपकी किसी से ठंड जाए तो उसको इस दुनिया में तो ठिकाना नहीं मिल सकता। और वो कहता है कि हयान मुझे बता रहा था कि फाइज दफ्तर आना शुरू हो गया है मजबूरन, उसकी स्टडीज़ पे कोई इफेक्ट तो नहीं पड़ेगा। तो फाइज की माँ कहती है फाइज अपनी तालीम के बारे में बहुत सीरियस है, हाँ अगर कोई चीज़ मुतासिर होगी तो वो है उसका और हरीम का रिश्ता। और कहती है कि जितना वक्त फाइज ऑफिस में गुजारेगा और उतना ही कम वक्त वो हरीम के साथ गुजारेगा। फाइज का बाप कहता है कि वाह, सोचता हूँ कि अगले इलेक्शन में आपको MNA लगा दूं। और कहता है कि बड़े बड़े सियासतदान भी इस तरह की सियासत नहीं खेल सकते। तो वो कहती है कि आपका जो मुकाम है ना वो इसी सोच की वजह से है, वरना आप एक ठेकेदार थे, एक मामूली ठेकेदार रहते। और वो कहती है कि इसलिए आपसे कहती हूँ कि अपनी सोच को बुलंद करें, बड़ा सोचें। और कहती है कि जंगली झाड़ियों को जड़ नहीं पकड़ने दे सकते, और ये लड़की क्या है, एक सूखा हुआ जंगली झाड़ ही तो है जो हवा से उड़कर आकर फाइज के कदमों पर उलझ गया है। वैसे आज मैं फाइज का पहला इम्तिहान ले रही हूँ। हरीम की ख्वाहिश होगी कि वो अपनी माँ के पास रहे और मेरी ख्वाहिश के मुताबिक फाइज उसे घर लेकर आएगा। उसकी माँ एक ऐसी चाल चल रही है कि रखे फाइज की नज़रों में भी सही हो जाए, हरीम की नज़रों में भी। वहाँ फाइज हरीम को लेकर आ जाता है। वो दरवाजे पे खड़े रहती है और कहती है कि हरीम तुम आ गई, मैं तुम्हारी ही मुंतज़िर थी। तो फाइज कहता है कि आप अभी तक जाग रही हैं। और वो कहती है कि तुम्हारे हाथ की कॉफ़ी पीने की इतनी आदत पड़ गई है कि रात को नींद ही नहीं आती। तो फाइज कहता है कि मम्मी को कॉफ़ी बना के दे दो और मेरे लिए भी ले आओ, ताकि मुझे बहुत काम करना है, ताकि मैं फ्रेश हो जाऊँ। वहाँ नासिर हरीम की वीडियो देख रहा होता है। वहाँ उसकी माँ आती है और बोलती है कि मैंने तुझे बताया था ना कि निगहत खाला ने शगो का रिश्ता मांगा है। तो वो बोलता है हाँ। तो वो कहती है कि पहले वो पसंद नहीं कर रही थी, लेकिन अब तो फ़ोन पे बात कर रही है, शायद पसंद करने लग गई है। लेकिन वो लोग मंगनी का कह रहे हैं, मंगनी में तो बहुत ज़्यादा लोग लगेंगे, 100 अफराद को तो बुलाना पड़ेगा। तो नासिर कहता है तो बुला लें, पैसों की फिक्र ना करें, हम धूमधाम से इसकी शादी करेंगे। तो उसकी माँ कहती है कि खैर तो है, कानून की कब्र तो नहीं खोद डाली, हर वक्त बटवा भरा रहता है। तो वो कहता है कि कानून का खजाना तो नहीं, मुर्गी भी होती है जो सोने का अंडा देती है। फिर कहता है दोस्त के साथ कुछ पैसे इन्वेस्ट किए हैं, वहाँ से आते हैं कुछ पैसे। वहाँ फाइज माँ बाप के साथ बैठा हुआ होता है। तो उसका बाप तन मारता है कि शुक्र है माँ बाप के साथ बैठने का टाइम तो मिल गया। और कहता है कि जिन माँ बाप ने तुम्हें पाल पोस कर बड़ा किया है उन्हें भी कभी दिलजोई की जरूरत होती है। तो फाइज कहता है मेरे दिल में आप लोगों के लिए बहुत ऊंचा मुकाम है और हमेशा रहेगा। अपने दिल से इन गलत फहमियों को निकाल के देखिए, मैं आज भी आपका वही बेटा हूँ फाइज, आपका फरमाबरदार। और कहता है कि एक वाक़ये को बुनियाद बनाकर ये दीवारें ना खड़े होने दें प्लीज़। उसका बाप कहता है कि दीवार तो तुमने खड़ी की है अपनी मनमानी करके। और वो कहता है कि हमने तो फिर भी खिड़की और दरीचे की जगह छोड़ी है, वरना तुम तो
ہمارے منہ پہ 2 لفظ مار کر چلے گئے تھے، بھول جانا فائز نام کا کوئی بیٹا بھی تھا۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ فرقان کی باتیں رہنے دیں، آپ کی تلخ باتوں کی وجہ سے یہ ہم سے پھر دور ہو جائے اور میٹھی میٹھی باتیں کرنے والی اپنی بیگم کے پہلو میں جا کے بیٹھے۔ تو فائز کا باپ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ بھی اس سے باتیں کیجیے، دیکھتے ہیں کتنا احساس جاگا ہے اور کب تک جاگا ہے۔ اور اس کا باپ بول کے چلے جاتا ہے۔ وہاں حریم اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی ہوتی ہے تو اس کا فون بجتا ہے، وہ دیکھتی ہے تو ناصر کا فون ہوتا ہے۔ وہ گھبراتی ہے اور فون بار بار بند کرتی ہے، لیکن وہ ناصر بار بار فون کرتا ہے۔ پھر حریم فون اٹھا لیتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ کچھ پیسوں کی ضرورت تھی، تقریباً 2 لاکھ سے کام چل جائے گا میرا بھی۔ تو کہتی ہے دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا، میں تمہیں اچھی طرح سمجھتی ہوں، تم گھٹیا اور نیچ انسان ہو، یہ تم کان کھول کے سن لو کہ میں اب تمہارے جال میں پھنسنے والی نہیں ہوں۔ اور بولتی ہے کہ اب یہ بات تم یاد رکھنا، تمہاری نیت اور تمہارا پیٹ اب صرف قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے۔ تو ناصر کہتا ہے کہ کس کی، تمہاری یا فائز کی؟ اور وہ بولتا ہے کہ خودکشی کر کے حرام موت مرو گی، افسوس۔ وہاں فائز دروازہ بجا رہا ہوتا ہے، حریم فون بند کر کے سوئچ آف کر دیتی ہے۔ تو فائز پوچھتا ہے کہ کیا ہوا؟ وہ بولتا ہے کہ کیا بات ہے، خفا ہو مجھ سے؟ تو حریم کہتی ہے کہ نہیں، آپ نے کیوں ایسا سوچا؟ تو فائز کہتا ہے کہ کیوں، کیا ہوا پھر؟ اور فائز کہتا ہے کہ تمہیں پتہ ہے ہمیں ساتھ جڑے کچھ عرصہ ہی ہوا ہے، ساتھ جڑے زیادہ عرصہ تو نہیں ہوا، لیکن جب بھی تمہارے چہرے کا رنگ اٹھتا ہے نا، میرا دل بیٹھ جاتا ہے۔ میں جانتا ہوں تم آنٹی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا چاہتی تھی، لیکن میرے بولنے پر تم میرے ساتھ آ گئیں۔ تم بے شک اپنے منہ سے کچھ نہ بولو، لیکن تمہارے دل کی اداسی مجھے محسوس ہوتی ہے۔ اور وہ کہتا ہے کہ میں نے روفی کو بولا ہے آنٹی جیسے جاگے تمہاری ان سے بات کرائیں فون پر۔ ہاں، فون پہ تو بات ہو سکتی ہے نا؟ اور وہ کہتا ہے کہ کہاں ہے تمہارا فون؟ فون لینے جا ہی رہتا ہے تو حریم آ کے لے لیتی ہے اس سے فون اور کہتی ہے کہ کوئی بھی فون آئے گا میں آپ کو بتا دوں گی۔ وہاں ہاسپٹل میں اس کی ماں جاگتی ہے اور حریم پکارتی ہے تو روفی اس کے پاس آ کے بیٹھ جاتا ہے، کہتا ہے حریم صبح آ جائے گی، حریم کو بلا دو اور اس سے کہو کہ میں اسے بلا رہی ہوں۔ اور اس کی ماں کہتی ہے کہ میرے بات حریم کا خیال رکھنا۔ تو روفی روتا ہے اور اس کے پاس ہی لیٹ جاتا ہے اور بولتا ہے کہ امی آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ فائز وہاں تیار ہو جاتا ہے، حریم اس کو آ کے کہتی ہے کہ آپ ناشتہ کر لیں، ناشتہ بنا لیا ہے؟ تو فائز کہتا ہے کہ تم نے بنایا ہے ناشتہ؟ تو وہ کہتی ہے جی۔ تو فائز کہتا ہے تم میرے ساتھ ناشتہ کر لو، پھر میں تمہیں ہاسپٹل چھوڑ دوں گا۔ تو حریم کہتی ہے کہ ممی نے کہا ہے کہ ہمارے ساتھ ناشتہ کرو، اس کے بعد میں ہاسپٹل بھجوا دوں گی۔ بولتا ہے ٹھیک ہے۔ وہ ناشتے کی ٹیبل پہ فائز کی ماں بیٹھی ہوئی ہوتی ہے اور بولتی ہے ناشتہ بہت اچھا بنایا تم نے، مزہ آیا کھا کر۔ تو حریم کہتی ہے کہ تھینک یو امی، کیا اب میں ہاسپٹل جا سکتی ہوں؟ تو وہ کہتی ہے کہ ہاں بالکل جاؤ، لیکن جانے سے پہلے لائبہ اور ہمنا کا بریک فاسٹ بنا کر جانا، وہ لوگ رات کو دیر سے آئے تھے اور زیادہ کھایا نہیں تھا، اور میرے لیے بھی سوپ بنا دینا، میں لنچ میں وہی لوں گی۔ یہ چلاک عورت حریم سے سارا کام کرواتی ہے تاکہ اسے لیٹ ہو جائے اور حریم کو نوکرانی بنا کر رکھ دیا ہے۔ حریم وہاں کھڑے سوچ رہی ہوتی ہے کہ مجھے ہاسپٹل بھی جانا ہے اور یہاں یہ بھی بناؤں، پھر وہ سب بنا کر کے چلے جاتی ہے۔ وہاں ہاسپٹل میں حریم کی ماں کو سرجری کے لیے لے کے جاتے ہیں اور وہ حریم پکارتے رہتی ہے، لیکن حریم ابھی تک پہنچتی نہیں ہے۔ اور وہاں حریم راستے میں ہوتی ہے، وہ پہلے اب روم میں آتی ہے لیکن وہاں کوئی نہیں ہوتا، پھر سسٹر سے پوچھتی ہے کہ یہاں پہ جو پیشنٹ تھا وہ کہاں ہے؟ تو سسٹر کہتی ہے کہ اسے آپریشن کے لیے لے کے جا رہے ہیں۔ تو وہ بولتی ہے کہ آپریشن تھیٹر کہاں ہے؟ وہ فوراً سے وہاں پہنچتی ہے۔ حریم جب تک پہنچتی ہے اس کی ماں کو آپریشن تھیٹر تک لے کے جا چکے ہوتے ہیں اور ڈرامہ یہیں اینڈ ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہیے، ہماری ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو نیو ویڈیو کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔